हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे मज़ा खटोला। और मज़ा खटोला की कहानी एक दिन की बादशाहत। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। एक दिन की बादशाहत। आरिफ, सलीम, चलो फ़ौरन सो जाओ। अम्मी की आवाज़ ऐन उस वक्त आती थी जब वे दोस्तों के साथ बैठे कव्वाली गा रहे होते थे या फिर सुबह बड़े मज़े से आइसक्रीम खाने के सपने देख रहे होते कि आपा झिंझोड़ कर जगा देती, जल्दी उठो, स्कूल का वक्त हो गया। दोनों की मुसीबत में जान थी। हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार। अपनी मर्जी से चूँ भी ना कर सकते थे। कभी आरिफ को गाने का मूड आता तो भाई जान डांटते, चुप होता है या नहीं, हर वक्त मेंढक की तरह टर्राई जाता है। बाहर जाओ तो मम्मी पूछती, बाहर क्यों गए? अंदर रहते तो दादी चिल्लाती, हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे। अरे रजिया, ज़रा इन बच्चों को बाहर हाँक दे। जैसे बच्चे ना हुए, मुर्गी के चूजे हो गए। दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीबें सोचा करते। उन दोनों से तो सारे घर की दुश्मनी हो गई थी। लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में एक दरख्वास्त पेश की कि एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं। कोई ज़रूरत नहीं है उधम मचाने की। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई, लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे कि ना सिर्फ मान गए बल्कि यह इकरार भी कर बैठे कि कल दोनों को हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झिंझोड़ डाला, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अम्मी ने चाहा एक झापड़ रसीद करके सो रहें, मगर याद आया कि आज तो इनके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। फिर दादी ने सुबह की नमाज पढ़ने के बाद दवाई खाना और बादाम का हरीरा पीना शुरू किया तो आरिफ ने उनको रोका, तौबा है दादी, कितना हरीरा पिएंगी आप, पेट फट जाएगा। और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए। नाश्ता मेज़ पर आया तो आरिफ ने खान सामा से कहा, अंडे और मक्खन वगैरह हमारे सामने रखो, दलिया और दूध बिस्कुट इन सब को दे दो। आपा ने कहर भरी नज़रों से उन्हें घूरा, मगर बेबस थीं, क्योंकि रोज़ की तरह आज वह तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती थीं। सब खाने बैठे तो सलीम ने अम्मी को टोका, अम्मी ज़रा अपने दांत दिखाइए, पान खाने से कितने गंदे हो रहे हैं। मैं तो दांत मान चुकी हूँ, अम्मी ने टालना चाहा। नहीं, चलिए उठिए। अम्मी निवाला तोड़ चुकी थी, मगर सलीम ने ज़बरदस्ती कंधा पकड़कर उन्हें उठा दिया। अम्मी को गुसलखाने में जाते देखकर सब हंस पड़े, जैसे रोज़ सलीम को ज़बरदस्ती भगा के हंसते थे। फिर वह अब्बा की तरफ मुड़ा, ज़रा अब्बा की गत देखिए, बाल बढ़े हुए, शेव नहीं की, कल कपड़े पहने थे और आज इतने मैले कर डाले। आखिर अब्बा के लिए कितने कपड़े बनाए जाएंगे? यह सुनकर अब्बा का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। आज ये दोनों कैसी सही नकल उतार रहे थे सबकी, मगर फिर अपने कपड़े देखकर वह सचमुच शर्मिंदा हो गए। थोड़ी देर बाद जब अब्बा अपने दोस्तों के बीच बैठे अपनी नई गज़ल लहक लहक कर सुना रहे थे तो आरिफ फिर चिल्लाने लगा, बस कीजिए अब्बा, फ़ौरन ऑफिस जाइए, 10 बज गए। चू चू चोप, अब्बा डांटते डांटते रुक गए। बेबसी से गज़ल की अधूरी पंक्ति दांतों में दबाए पांव पटकते आरिफ के साथ हो लिए। रजिया, ज़रा मुझे 5 रुपए तो देना। अब्बा दफ्तर जाने को तैयार होकर बोले, 5 रुपयों का क्या होगा, कार में पेट्रोल तो है। आरिफ ने तुनक कर अब्बा जान की नकल उतारी, जैसे अब्बा कहते हैं कि इकन्नी का क्या करोगे, जेब खर्च तो ले चुके। थोड़ी देर बाद खान सामा आया, बेगम साहब आज क्या पकेगा? आलू, गोश्त, कबाब, मिर्चों का सालन,
امی نے اپنی عادت کے انوسار کہنا شروع کیا، نہیں، آج یہ چیزیں نہیں پکیں گی۔ سلیم نے کتاب رکھ کر امی کی نقل اتاری، آج گلاب جامن، گاجر کا حلوہ اور میٹھے چاول پکاؤ۔ لیکن مٹھائیوں سے روٹی کیسے کھائی جائے گی؟ امی کسی طرح صبر نہ کر سکی۔ جیسے ہم روز صرف مرچوں کے سالن سے کھاتے ہیں، دونوں نے ایک ساتھ کہا۔ دوسری طرف دادی کسی سے تو میں کیے جا رہی تھی۔ اف، دادی تو شور کے مارے دماغ پگھلائی دے رہی ہے، عارف نے دادی کی طرح دونوں ہاتھوں میں سر تھام کر کہا۔ اتنا سنتے ہی دادی نے چیخنا چلانا شروع کر دیا کہ آج یہ لڑکے میرے پیچھے پنجے جھاڑ کے پڑ گئے ہیں، مگر ابا کے سمجھانے پر خون کا گھونٹ پی کر رہ گئی۔ کالج کا وقت ہو گیا تو بھائی جان اپنی سفید قمیص کو عارف سلیم سے بچاتے دالان میں آئے۔ امی، شام کو میں دیر سے آؤں گا، دوستوں کے ساتھ فلم دیکھنے جانا ہے۔ خبردار، عارف نے آنکھیں نکال کر انہیں دھمکایا، کوئی ضرورت نہیں فلم دیکھنے کی، امتحان قریب ہے اور ہر وقت سیر سپاٹے میں گم رہتے ہیں آپ۔ پہلے تو بھائی جان ایک کرارا ہاتھ مارنے لپکے، پھر کچھ سوچ کر مسکرا پڑے، لیکن حضور عالی، دوستوں کے ساتھ خاکسار فلم دیکھنے کی بات پکی کر چکے ہیں، اس لیے اجازت دینے کی مہربانی کی جائے۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا، بنا کریں، بس میں نے ایک بار کہہ دیا، اس نے لاپرواہی سے کہا اور صوفے پر دراز ہو کر اخبار دیکھنے لگا۔ اسی وقت آپا بھی اپنے کمرے سے نکلی، ایک نہایت بھاری ساڑی میں لٹکتی بڑے ٹھاٹ سے کالج جا رہی تھیں۔ آپ؟ سلیم نے بڑے غور سے آپا کا معائنہ کیا، اتنی بھاری ساڑی کیوں پہنی؟ شام تک غارت ہو آئے گی، اس ساڑی کو بدل کر جائیے، آج وہ سفید وائل کی ساڑی پہننا۔ اچھا، بہت دے چکے حکم، آپا چڑھ گئی، ہمارے کالج میں آج فنکشن ہے، انہوں نے ساڑی کی شکنیں درست کی ہوا کریں۔ میں کیا کہہ رہا ہوں، سنا نہیں؟ اپنی اتنی اچھی نقل دیکھ کر آپا شرمندہ ہو گئی، بالکل اسی طرح کہ وہ عارف اور سلیم سے ان کی من پسند قمیض اتروا کر نہایت بیکار کپڑے پہننے کا حکم لگایا کرتی ہیں۔ دوسری صبح ہوئی، سلیم کی آنکھیں کھلی تو آپا ناشتے میں میز سجائے ان دونوں کے اٹھنے کا انتظار کر رہی تھی۔ ممی خانسامہ کو حکم دے رہی تھی کہ ہر کھانے کے ساتھ ایک میٹھی چیز ضرور پکایا کرو۔ اندر عارف کے گانے کے ساتھ بھائی جان میز کا طبلہ بجا رہے تھے اور ابا سلیم سے کہہ رہے تھے، اسکول جاتے وقت ایک چونی جیب میں ڈال لیا کرو، کیا حرج ہے؟ جیلانی بانو۔ اردو سے انواد لکشمی چندر گپت۔